बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी अस्सलाम वालेकुम। पीटीआई की हुकूमत को इस वक्त जहां मुआशी बदइंतजामी का सामना है, वहीं पर गैस की फराहमी के हवाले से भी काफ़ी मुश्किलात का शिकार है। वफाकी हुकूमत के पास फाइनेंस और तवानाई की वजारतों के वजीर होने के बावजूद तर्जुमान रखने की ज़रूरत पेश आ रही है, और यही दो वजारतें हैं जिन पर हुकूमत को मीडिया की जानिब से सख्त किस्म की तनकीद का सामना है, जबकि अवाम की जानिब से महंगाई और गैस की लोड शेडिंग पर एहतजाज का सामना है। महंगाई और मुआशी सूरत हाल पर साबिक वज़ीर ख़ज़ाना और मौजूदा वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन मीडिया पर हुकूमती मौक़िफ़ को अक्सर पेश करते हुए नजर आए, मगर तवानाई और गैस की लोड शेडिंग के हवाले से हमाद अज़हर कई हफ्तों से गायब हैं, जिसकी वजह से एक लंबे अरसे से हुकूमत जो है वो तवानाई की पॉलिसी पर मीडिया में कोई वाज़ेह लाइहा अमल देती हुई नजर नहीं आती, या फिर अगर इस तरह से कहें कि हुकूमती वर्जन या हुकूमत की साइड का वो जो बयानिया है वो मिसिंग नजर आ रहा है तो गलत नहीं होगा। आज वफाकी वजीर बराए तवानाई हमाद अज़हर की जानिब से ट्वीट किया गया और कहा गया कि मुज़म्मिल असलम साहब को तवानाई के मसाइल पर तर्जुमान मुकर्रर कर दिया गया है। मुज़म्मिल असलम वज़ारत ख़ज़ाना के साथ तर्जुमान के अलावा ये फ़राइज़ भी सर अंजाम देंगे। गैस के बहरान पर चुप सादी वजारत को आवाज़ मिलना बड़ी खुशाइंद बात है, क्योंकि हमाद अज़हर निजी टीवी चैनल से नैपरा रिपोर्ट की फाइंडिंग्स पर तकरार के बाद से गायब हैं। डूबती और बैरूनी कर्जों का सहारा लेती मईशत को हुकूमत की LNG फराहम करने की पॉलिसी की वजह से मजीद झटके लग रहे हैं। पाकिस्तान में एक्सपोर्ट इंडस्ट्री जो पहले ही कोरोना और हुकूमती पॉलिसीज की वजह से $250 मिलियन का नुकसान उठा चुकी है, अब एक बार फिर से तबाही के दहाने पर आन खड़ी हुई है। 17 दिसंबर को दिए गए एक इंटरव्यू में एप्टिमा के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर शाहिद सत्तार ने निजी मीडिया चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा था कि वजीर तवानाई जो हैं हमाद अज़हर, उन्होंने वादा किया कि पंजाब की टेक्सटाइल इंडस्ट्री पर गैस की लोड शेडिंग नहीं करेंगे, और फिर 15 दिसंबर से हमारी गैस ही बंद कर दी गई। ये सारा गेम अपनी नाअहली छुपाने के लिए किया जा रहा है। एक तरफ टेक्सटाइल इंडस्ट्री ये कह रही है कि हमारी गैस बंद कर दी गई, तो दूसरी तरफ गैस लोड शेडिंग ने शहरियों को भी दिन में तारे दिखा दिए हैं। सुबह हो, दोपहर हो या शाम हो, हर कोई परेशान है। हर तरफ गैस का बहरान है, गैस मिलती नहीं है, बिल पहले से ज्यादा हो गए हैं, मगर खाना पकाने के लिए गैस मौजूद नहीं है। क्या वजह है कि एक तरफ इंडस्ट्री गैस की अदम दस्तयाबी का शिकवा करे, तो दूसरी तरफ आवाम को भी गैस जो है वो दस्तयाब नहीं है। लेकिन हमाद अज़हर साहब सब अच्छा है कि नवीद सुना रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है जी वज़ारत तवानाई के तर्जुमान मुज़म्मिल असलम साहब। मुज़म्मिल साहब, बहुत शुक्रिया शो में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो मुबारकबाद वसूल कीजिए जी, आपको एक इजाफी जिम्मेदारी सौंप दी गई है, लेकिन इस वक्त अगर हम मौजूदा टाइमिंग की बात करें तो बड़ा चैलेंजिंग है। यकीनन वज़ारत ख़ज़ाना की तर्जुमानी भी आपके पास है और अब वज़ारत तवानाई की भी, और दोनों ही चीज़ों के ऊपर सबसे ज़्यादा सवालात उठ रहे हैं। इकॉनमी के ऊपर सवालात उठाए जा रहे हैं और तवानाई के ऊपर आजकल गैस की अदम दस्तयाबी की वजह से लोग थोड़े नाराज़ भी नज़र आते हैं। तो बड़े चैलेंजिंग जॉब्स जो हैं वो आपके लिए। मुज़म्मिल साहब, क्या तर्जुमान की आखिर ज़रूरत क्यों पड़ी वज़ारत तवानाई को? हमाद अज़हर साहब बड़े काबिल आदमी हैं, मीडिया को भी अच्छा फेस करते हैं, लेकिन वो कुछ अर्से से गायब थे और फिर उन्होंने ट्वीट किया कि अब जो है वो तर्जुमान के तौर पर आप मीडिया को मौक़िफ़ दिया करेंगे। क्यों ज़रूरत पेश आई इसकी? देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि उन्होंने ये नहीं कहा कि अब मुज़म्मिल देंगे तो वो मीडिया को जो है बयानात नहीं देंगे या मीडिया के पास नहीं आएंगे, वो अपना काम अपनी जगह पे करते रहेंगे। देखिए, मैं अभी एक तर्जुमान हूँ, आप यकीन जाने कि मैं मीडिया की कॉल्स उठा के जो है तंग आ जाता हूँ। इतने मीडिया और टाइम कम है। जैसे आपका चैनल है, इस तरह जो है ना 15-20 चैनल है, हर एक को मौक़िफ़ चाहिए। एक आदमी काम करेगा या सबको मौक़िफ़ देगा? अब कहीं ना कहीं तो जिम्मेदारी बांटनी है ना। सही। तो वो जो है अब जिम्मेदारी बांटी है और वो उन्होंने मुझे इस काबिल समझा है और ख़ज़ाना ने भी इस काबिल समझा है। तो मुज़म्मिल और साहब, आप लोगों ने अब से हमाद अज़हर साहब काम करेंगे और मीडिया को मौक़िफ़ आप दिया करेंगे? नहीं, मैंने आपको पहली बात क्या बोली कि इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि वो मीडिया में नहीं आएंगे। अच्छा, मैंने आपको ये कहा आएंगे। कि मीडिया बहुत ज़्यादा है और टाइम बहुत कम है, तो काम टाइम बढ़ जाएगा। वो जहाँ ज़रूरी समझेंगे वो आएंगे, जहाँ ज़रूरी समझूंगा मैं आऊँगा, और ठीक जहाँ है। मेरे पास भी टाइम नहीं होगा तो मैं माज़रत करूँगा। सही है। अच्छा मुज़म्मिल साहब, तो अब चूंकि आप तर्जुमानी करें वज़ारत तवानाई की, तो परेशानी तो बहुत ज़्यादा है। नॉर्मली जो है वो हम ये नहीं कहते कि गैस की लोड शेडिंग पहले नहीं होती थी, हुआ करती थी, फिर उसको मैनेज किया जाता था। टेक्सटाइल इंडस्ट्री को थोड़ी कम कर दी जाती थी, घरेलू सार्फिन को देना शुरू कर दी जाती थी, लेकिन अभी तो हालात इतने ख़राब आ चुके हैं कि ना वहाँ पर इंडस्ट्री के पास गैस है, और घरों में लोग कहते हैं कि नाश्ता करने के लिए, चाय बनाने के लिए गैस नहीं होती। तो अगर दोनों जगह पे गैस नहीं है तो गैस है किधर?
دیکھیں میں آپ سے تھوڑا سا ڈس ایگری کروں گا کہ اگر یہ کہا جائے کہ پاکستان میں جو ہے ہمیشہ سے کبھی گیس کا فقدان نہیں رہا، تو میں چھوٹے سے بڑا ہوا ہوں اور ایک زمانے میں میرے میں نے پاس کہا کہ میں یہ کہوں گی کہ گیس یہ نہیں کہوں گی کہ گیس کا بحران کبھی نہیں رہا کرتا تھا، لیکن کہیں تو گیس موجود ہوتی تھی، انڈسٹری کی بند کر کے گھریلو صارفین کو دے دی جاتی تھی، لیکن ابھی تو یہ صورتحال ہے کہ دونوں جگہ پہ نہیں مل رہی. یہی سوال ہے مزمل صاحب. نہیں، وہ میں یہی جواب دینے کی کوشش جی کر رہا تھا. جی تو میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ میں بھی جو ہوں تقریباً کوئی چھوٹے سے بڑا کوئی 20-25 سال میں نے دیکھا ہے. میرے پاس سی این جی کی گاڑیاں بھی تھی، ہمارے گھر بھی گیس ہی پائپ گیس ہی لگی ہوئی ہے. یہ گائے بگائے یہ معاملات ہمیشہ سے رہے ہیں، اور اس دفعہ جو ہے اس کا شور اس لیے زیادہ ہے کیونکہ ایز یو سیٹ کہ اتنا زیادہ جسے کہتے ہیں کہ اب میڈیا ٹرائل ہوتا ہے کہ اس کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. ابھی میں 3-4 دن پہلے ہی اپنے ایک کزن ہے گجرانوالہ کے، ان کا گجرانوالہ میں نان ایکسپورٹنگ ایک لوکل ان کی انڈسٹری ہے. انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کو پتا ہے کہ پورے نواز شریف کے دور میں سردیوں میں 4 مہینے کے لیے ہماری فیکٹری کی گیس کٹ جاتی تھی. اس 3 سال میں ہماری گیس جو ہے سردیوں میں بہت نہ ہونے کے برابر کٹی ہے. تو دا پوائنٹ از، ابھی اگر آپ چلے جائیں گلاس فرنس والوں کے پاس، اگر آپ چلے جائیں جو ٹائل والے ہیں، سٹیل فرنس، دیکھیں نا بہت ساری انڈسٹریز ہیں. مجھے کوئی ایک اخبار اٹھا کے بتائیں کہ ان میں سے کسی ایک انڈسٹری نے بولا ہو کہ ہمیں گیس نہ آ رہی ہو. یہ ایپٹما کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر شاہد ستار نے نجی میں میڈیا بات کر رہا تھا نا، میں ابھی بات کرنے میں وہیں آ رہا تھا. جی کہاں سے آواز آئی؟ ایپٹما سے. ایپٹما سے کیوں آواز آئی؟ کیونکہ ہم نے خود ان کی گیس کاٹی ہے اور ہم نے کہا کہ آپ بجلی لیں، ہم صرف آپ کو پروسیس گیس دیں گے. 2300 گیس کے فیکٹری کے لیکن اچانک کاٹ دی نا. گلا تو وہ یہ کر رہے ہیں مزمل صاحب کہ حماد اظہر صاحب کا وعدہ تھا کہ پنجاب کی ٹیکسٹائل انڈسٹری پر گیس کی لوڈ شیڈنگ نہیں کی جائے گی، اور پھر ایک دم سے 15 دسمبر سے ہماری گیس بند کر دی. سمجھنے کی کوشش نہیں کری. ہم نے گیس اس کی کاٹی ہے جس کے پاس بجلی بھی ہے، اور ہم اس کو کہہ رہے ہیں آپ بجلی نہ بناؤ، آپ اسے پروسیس کرو اور بجلی ہم آپ کو دے رہے ہیں. لیکن وہ تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ہمیں $6.5 میں ہی گیس چاہیے. تو وہ نہیں ہو سکتا. ایک معاہدہ بھی ہوا تھا، ایک اس میں رفٹ چل رہی ہے. اسی لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں ٹیکسٹائل کے علاوہ بھی 36 انڈسٹریز ہیں. آپ کوئی ایک اخبار اٹھا کے مجھے دکھائیں کہ کسی نے کمپلین کی کہ ہمیں گیس نہیں آ رہی. تو یہ ایک آپٹک کی بات ہے. ہاں، اب آگے گھریلو صارفین کی بات. یہاں میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. یہاں پہ جو ہے ابھی جیسے جیسے سردیاں سخت ہوئی ہیں، گیس کا ایشو آ رہا ہے. لیکن پچھلے ایک ہفتے سے جو ہے موسم تبدیل ہوا ہے تو کراچی وغیرہ میں گیس بہت بہتر ہے. اور میری ابھی کسی سے لاہور بھی بات ہو رہی تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ بہتر ہے اس ہفتے گیس کی. تو یہ اپ اینڈ ڈاؤن چلتا رہے گا 1-2 مہینہ، لیکن ایسا نہیں ہے. اس کے پیچھے ہم کام کر رہے ہیں اور کافی کوشش کر رہے ہیں. ابھی دیکھیں آپ ایل این جی کی بات کرتی ہیں. آپ نے کبھی یہ سوال کیا کہ 2013 سے لے کر 2018 تک کتنی پچھلی حکومت نے گیس اور کنویں آکشن کیے تھے یا کتنی دریافت کی تھی؟ ایک بھی نہیں کی تھی. پاکستان کا حل آپ سمجھتی ہیں کہ صرف مہنگی امپورٹ کر کے ہی ہے؟ میرا نہیں خیال، کیونکہ ہمارے پاس اتنے وسائل ہیں کہ ہم پورے ملک کی گیس بند کر کے اور جو ہے باہر سے منگانا شروع کر دیں. ہمیں کچھ کوشش مقامی بھی کرنی پڑے گی. اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں ہم جس طرح گیس کا استعمال کر رہے ہیں وہ بھی جو ہے اچھی چیز نہیں ہے. اس کو ہم بڑا ہی جسے کہتے ہیں کہ بے قدری سے استعمال کر رہے ہیں. پاکستان میں جو گیس ہے 2019 سے ریٹ نہیں بڑھا، اور جس ریٹ پہ گیس مل رہی ہے اگر ہمیں 2 دن جو ہے سلنڈر لے کر آنا پڑے تو پورے مہینے کے بل کے برابر ہے. تو ہمیں وہاں پہ بھی ریشنلائزیشن ایز اے قوم بھی ذمہ داری دکھانی پڑے گی. ابھی گیس فیلڈ کی پروڈکشن کیا ہے اور کتنی اور کی ضرورت ہے؟ ہمیں ایل این جی کی کتنی ضرورت ہے؟ دیکھیں بات یہ کہ سردیوں میں ویسے ہی پروڈکشن ڈاؤن ہو جاتی ہے، اور ہم جو ہے تقریباً جو ہے 700 سے 800 جو ہے جو MMBTU ہے اس میں شارٹ ہے. لیکن ہم نے اس میں جو ہے اس میں جیسے کراچی میں ایک ٹائم ٹیبل کی بات ہوئی تھی کہ ہم آپ کو آلٹرنیٹ ڈیز میں گیس دے دیں انڈسٹری کو. کہیں پہ جیسے ابھی آپ نے بات کی کہ دن میں 3 دفعہ گیس ملے گی یا کوشش کی جائے گی، تو اس طرح مینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ناؤ وی آر ان جنوری. مطلب آپ لوگوں کی بھی یہی پرائیورٹی ہے کہ گھریلو صارفین کو جو ہے وہ گیس کی فراہمی پہلے ہونی چاہیے؟ حکمت عملی کیا بنائی جا رہی ہے مزامل صاحب؟ دیکھیں حکمت عملی تو میرٹ آرڈر میں ڈومیسٹک گیس سب سے اوپر آتی ہے. پھر ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ پوری دنیا میں کھاد کی قیمتیں مہنگی ہو گئی، تو ہم نے اس دفعہ جو ہے فرٹیلائزر سیکٹر کو جو ہے گیس دی اور ریکارڈ فرٹیلائزر پیدا کی، تاکہ پھر بھی اس کے علاوہ شکایت ہو رہی ہے کہ فرٹیلائزر ابھی بھی کم ہے ملک میں. اگر وہ نہ کرتے تو پھر فوڈ سیکیورٹی کا ایشو آتا ہے. اسی طریقے سے ہم جو ہے گیس جو ہے پاور سیکٹر کو بھی دے رہے ہیں اور اس کی بھی کٹ کر کے اب اس کو بھی فرنس آئل پہ بھی تھوڑا بہت لائیں.
اوور آل ہم مینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ بہت اچھے طریقے سے مینج کریں. ابھی آپ ایکسپورٹ کی بات کر رہی تو تھی, نظام صاحب 2.8 ہو ارب جائے گا ڈالر. مینج؟ یہ سردیاں اسی طرح سے گزارنی پڑیں گی یا پھر سردیوں میں ہی سنی جائے گی عوام کی؟ دیکھیں جنوری میں ایک آدھ شپ کا مسئلہ آیا, دسمبر میں بھی تھا, لیکن اب جنوری کا مہینہ ہے, فروری, لیٹس ہوپ کہ ہم فروری سے جو ہے جو ابھی صورتحال ہے اس سے بہت بہتر ہو جائیں گے. صحیح, ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. مزمل اسلم صاحب, ترجمان وزارت توانائی, ہمارے ساتھ موجود تھے. کوئی ایک چھوٹا سا ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک جی. امریکی فورسز کے انخلا کے بعد پاکستان نے ہمیشہ افغانستان کی سیاسی اور معاشی خود مختاری کی آواز اٹھائی ہے, چاہے وہ اقوام متحدہ کا فورم ہو یا پھر OIC کا. پاکستان نے ہمیشہ افغانستان کے مشکل حالات میں افغان حکومت کی مدد کی ہے, جبکہ یہ بات ہمیشہ سے آ رہی ہے کہ پاکستان کے اندر ہونے والی تخریب کاریاں اور دہشت گردی کی کارروائیوں میں ہمیشہ سے افغان سرزمین کا استعمال ہوتا رہا ہے. اور پاکستان کے لیے سب سے بڑی اور خطرناک دہشت گرد تنظیم آج بھی افغانستان میں ہی چھپی ہوئی ہے. TTP آج بھی افغان سرزمین سے چھپ کر حملے کر رہی ہے. افغانستان کی طرف سے دہشت گردی, ہیومن ٹریفکنگ, اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے پاک فوج کی طرف سے باڑ لگائی گئی. 2400 کلومیٹر کا پاک افغان بارڈر پر باڑ لگانے کا کام تقریباً 90% تک جو ہے وہ تقریباً مکمل ہو چکا ہے. طالبان کی حکومت سے قبل افغانستان کی گزشتہ حکومتیں بھی اس باڑ کی مخالفت کرتی رہی ہیں, مگر گزشتہ کچھ دنوں سے سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ افغانستان سیکیورٹی فورسز پاک افغان بارڈر پر لگی خاردار باڑ کو ہٹاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. گزشتہ دنوں انٹرنیشنل میڈیا کو دیے گئے انٹرویو میں وزارت دفاع کے ترجمان نے عنایت اللہ خوارزمی نے اس بات کی تصدیق کی کہ پاکستانی فوج کو افغانستان پر باڑ لگانے سے روکا گیا ہے, جس کی وجہ یہ بتاتے ہیں کہ دونوں جانب بسے قبائل کے درمیان ایک تقسیم ہو جائے گی. پاکستان کی جانب سے افغان اعلیٰ حکام کو بارڈر پر باڑ ہٹانے کی صورت پر اپنے کنسرن سے آگاہ کر دیا گیا ہے اور صورتحال کو مزید خراب ہونے سے روکنے کے لیے پاکستان کی طرف سے کوئی کارروائی عمل میں نہیں لائی گئی. مگر اس وقت بقول دنیا کے یا انٹرنیشنل میڈیا کے پاکستان بیک افغان طالبان کی نگران حکومت اور پاکستان کے درمیان باڑ ہٹانے کے واقعات پر تناؤ کسی کیفیت پیدا ہو رہی ہے. آخر وہ افغانستان اور طالبان کی نگرانی حکومت جس کے لیے پاکستان اقوام عالم میں ہمیشہ سے آواز اٹھاتا رہا ہے, باڑ کے حوالے سے اور بارڈر کے حوالے سے تناؤ کیوں پیدا ہو رہا ہے, اسی پر ہم بات کریں گے. جی ہمارے ساتھ موجود ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ صاحب, سابق سیکرٹری فاٹا ہیں اور افغان امور کے ماہر بھی ہیں. بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب شو میں جوائن کرنے کے لیے. بریگیڈیئر صاحب, ایک پاکستان ہر فورم پر ہم دیکھتے ہیں کہ افغانستان کی حمایت کرتا رہا ہے, معاشی سالمیت ہو, خود مختاری ہو, افغانستان کی ہر فورم پر جو ہے وہ آواز اٹھائی جاتی ہے. انٹرنیشنلی بھی یہ ایک پرسیپشن ہے کہ پاکستان جو ہے وہ سپورٹ کرتا ہے افغانستان کو. پھر اس کے باوجود جب اس طرح کی چیزیں سامنے آتی ہیں, آخر یہ تنازع خاص طور پر جو باڑ کے حوالے سے ہے یہ کیوں پیش آ رہا ہے اور کیوں اس کے اوپر جو ہے دونوں ایک پیج کے اوپر نہیں آ رہے؟ کیا بات چیت ہونی چاہیے اس کے اوپر, کیوں یہ مسئلہ حل نہیں ہو پا رہا؟ دراصل میرے خیال میں وہ بتاتے ہیں کہ یہ لوکل ہے, مسئلہ کسی جگہ پہ ہوا ہے, وہاں پر جو لوکل لوگ ہیں. یہ پاک افغان بارڈر کے بارے میں ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے اوپر کیا سکتا ہے گروپس ہیں, ڈرگ اسمگلرس تھے اور کچھ ویپن اسمگلرس تھے اور کچھ اور بڑے بڑے اسمگلر گروپ جو ہے ان بارڈروں کے اوپر, اور وہ جو ہے انہوں نے بڑی بڑی گاڑیاں بھی رکھی ہوتی اور وہ طالبان نظر آتے ہیں لیکن وہ طالبان ہے نہیں. اور میرے خیال میں وہ کسی طریقے سے جو طالبان کی قیادت ہے ان کو کنفیوز کرتے رہتے ہیں, اور میرے خیال میں ابھی مجھے بتایا گیا کہ یہ مسئلہ حل ہو گیا ہے. جو باپ وہ لے گئے تھے انہوں نے وہ واپس کر دیا ہے, اور دوسرا جو 8-9% ابھی رہ گیا تھا اس کی بھی اجازت دے دی کہ آپ لگا لیں. تو میرے خیال میں یہ معاملہ ایک طریقے سے حل ہو گیا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ افغانستان کے ساتھ یا طالبان کے ساتھ جو ہے وہ اس سے بات ہونی چاہیے, اور تمام جو پاکستان کے تحفظات ہیں ان کے اوپر زیرو ٹالرنس کے مطابق کام ہونا چاہیے. میرے خیال میں یہ تھوڑا سا لوز بات دینے کی ہے ان کو, بات چیت کے اوپر پہلے دن ہی بتانا جانا چاہیے. اگر پاکستان اور
افغانستان کے درمیان بات چیت ہو، تو اس کے لیے ہم تیار ہیں، اور میرے خیال میں اس کی تیاری بھی کرنی چاہیے۔ میرے خیال میں ابھی تک ہم نے ان کو بتایا نہیں ہے کہ یہ لوگ ہیں اور ان کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ جنرل انڈرسٹینڈنگ یہی ہے کہ وہ افغانستان کی اسرائیل جو ہے پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے، یہ تو انہوں نے پرامس کیا ہوا ہے۔ یہی تو کیا تھا۔ لیکن آگے جو ہے یہ جو لوگ ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر، ان کا کیا کرنا ہے۔ افغانستان کی حکومت کبھی وہ کہتی ہے کہ مثال کے طور پہ وہ کہہ سکتی ہے کہ آپشنز آپ بتا دیں، ایک آپشن دے دیں کہ ہم کہیں کہ ان کو ہمارے حوالے کر دیں، اور میرے خیال میں وہ بھی مرحلہ وار یعنی ان لیڈرشپ ہے ان کو پہلے حوالہ کر دیں، اور پھر اس کے بعد دوسرے لیڈرشپ ہے، اور اس طریقے سے یہ معاملہ حل ہوگا۔ اور دوسرے طریقہ یہی ہے کہ جو جس طرح انہوں نے اسامہ بن لادن کے بارے میں کہا تھا کہ آپ ہمیں بتائیں کہ ان نے کیا ہے اور ہم ان کو خود کے خلاف ایکشن لیں گے، تو وہ بھی ہمیں قبول ہونا چاہیے، اور میرے خیال میں اس میں ہمیں کہنا چاہیے کہ ان کو افغانستان کے اندرونی حصے میں لے جائے، جیسے قندوز کا پراونس ہے یا کہیں اور ہے، یہاں بارڈر سے اٹھا کر ان کو وہاں لے جائے، اور ہم آپ ہمارے جو بھی وکلا ہے یا کوئی اور ہے وہ ہم بھیجے اور کہے کہ ان کے اوپر یہ الزامات ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہماری حکومت کو سیریسلی اس کو سوچنا چاہیے کہ انہوں نے ہمارے ملک کے ایک وزیر اعظم پراسپیکٹو وزیر اعظم کو شہید کیا ہے، انہوں نے ایک 3 اسٹار جنرل کو شہید کیا ہے، اور 2 اسٹار جنرل کو شہید کیا ہے، اور انہوں نے اسکول کے بچوں کو شہید کیا ہے۔ تو یہ چھوٹی چیزیں نہیں ہیں جس کے اوپر ان کو چھوڑا جا سکتا ہے، اور اس کے اوپر لوزلی بات چیت نہیں ہونی چاہیے، جیسے ہماری حکومت کی طرف سے تھی کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ ہم بات چیت کر رہے ہیں اور انہوں نے سیز فائر کر دیا ہے۔ سیز فائر کا کیا مطلب ہے؟ وہ اس کا مطلب ہے کہ وہ اس چیز کو مانتے ہیں۔ یقیناً ہمارے کنسرنز محمود شاہ صاحب بہت زیادہ آبویس ہیں اور بڑے ہیں، جس طرح کہ آپ نے بیان کیا ہے کہ کیا کیا نقصانات جو ہے ہمیں اٹھانے پڑے۔ مجھے یہ بتائے گا کہ ان کی وزارت دفاع کی طرف سے بھی ایک لاجک سامنے آئی ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ پاکستانی فوج کو افغانستان پر باڑ لگانے سے روکا گیا، اور اس کی وجہ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ دونوں جانب بسے قبائل کے درمیان ایک تقسیم ہو جائے گی۔ پاکستان کی جانب سے افغان اعلیٰ حکام کو بارڈر پر باڑ ہٹانے کی صورت میں اپنے کنسرن سے بھی انہوں نے کہا کہ ہم نے آگاہ کر دیا ہے۔ دراصل یہ تو بات چیت کر رہے ہیں کہ اس طرح کے انٹرنیشنل بارڈر کے اوپر کوئی بات چیت نہیں ہوتی اور نہ ہونی چاہیے۔ ہمارے ہاں اتنے ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ یہ جی وہ فلانا لائن ہے۔ لائن کا کیا مطلب ہے؟ اقوام متحدہ کے اندر 1947 میں افغانستان نے پاکستان کو ریکگنائز کیا ہے، اور انہوں نے لکھ کے دیا ہے، اور برٹش گورنمنٹ جو ہے وہ اس کی گواہ تھی وہاں پر جو اقوام متحدہ میں جو بات چیت ہوئی ہے۔ تو اس کے بعد اس کے اوپر یہ تمام جو لائن ہے یہ فلی ڈیلینیٹڈ ہے، اس کے اوپر بارڈر پلر پوسٹ لگے ہوئے ہیں۔ تو اس طریقے سے کسی کے بارڈرز کو آپ ڈسکس نہیں کر سکتے کہ یہ قبائل ادھر ہے اور وہ قبائل ادھر ہیں۔ دنیا کی کون سی لائن ہے جو کہ اس طرح لوگوں کو سپریٹ نہیں کرتی؟ تمام جتنی بھی لائنیں دنیا میں ہے بارڈر بنے ہوئے ہیں، ان کے دونوں طرف کے لوگ جو ہے وہ ایک ہی جنس کے وہ ہوتے ہیں، اور وہ تقسیم ہو جاتے ہیں، اور اتنا ٹائم گزر گیا تو یہ ابھی تک تقسیم نہیں ہوئے۔ تو میرے خیال میں نہیں تو اس کو کس طرح سے محمود شاہ صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں اس کو کس طرح سے اب ڈیل کیا جانا چاہیے؟ اس کو اس طرح سے ان اٹینڈڈ تو نہیں چھوڑا جا سکتا، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک کے بعد ایک واقعہ جو ہے باڑ اکھاڑنے کا یا ہٹانے کا، اور پھر اگر پاکستان کی طرف سے کوئی کارروائی عمل میں آتی ہے تو یقیناً چیزیں خراب ہونے کا ایک احتمال ہے۔ تو کس طرح سے اس کو ڈیل کیا جائے اس مسئلے کو؟ میرے خیال میں اس کے اوپر بہت کلیئر کٹ نیگوشیشن ہونی چاہیے۔ افغانستان کی جو گورنمنٹ ہے ان کی لاعلمی، ان کی یہ جو انٹرنیشنل بارڈر اس کے بارے میں بات ہونی چاہیے، ان کو کلیریفائی کرنا چاہیے کہ پاکستان اس کو بہت سیریسلی سمجھتا ہے۔ یہ جو بات ختم ہونی چاہیے کہ
सही। ग्रुप जो है वो क्लियर कट एक नेगोशिएशन जो है वो वक्त की ज़रूरत है, होनी चाहिए। इससे पहले के हालात जो हैं मज़ीद उसमें तनाव पैदा हो। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद शाह साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक हमें लेना है, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो ओमिक्रॉन पंजे गाड़ने लगा है जी। ओमिक्रॉन कोरोना की एक किस्म और कोरोना की 5वीं लहर के बारे में बहुत बात हो रही थी। एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि 2022 शुरू होते ही कोरोना की इस लहर का फैलाव जो है वो बढ़ सकता है। चीज़ें उसी तरफ जा रही हैं, किस तरह से चीज़ों को कंट्रोल किया जा सकता है, क्या हिकमत अमली है, इसी पर बात होगी। एक ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक जी। आपको ये बताएं कि पीटीआई की हुकूमत को जो है वो एक बड़ा चैलेंज जो दरपेश रहा वो कोरोना का चैलेंज भी था। एक जानिब तो मौसम सरमा की छुट्टियां खत्म होने के बाद सिंध भर में तालीमी सरगर्मियां बहाल हो चुकी हैं, तो दूसरी जानिब कराची में कोरोना का जो ओमिक्रॉन वेरिएंट है वो भी अब बेकाबू हो चुका है। कराची में ओमिक्रॉन वेरिएंट से गुज़श्ता 3 रोज़ में आपको बताएं कि मस्बत केसेस की जो शरह है वो 7% तक पहुंच चुकी है। कोरोना का ओमिक्रॉन वेरिएंट सिंध के अलावा इस्लामाबाद और लाहौर में भी तेज़ी से फैल रहा है। सरकारी दादोशुमार के मुताबिक इस्लामाबाद में ओमिक्रॉन के मजीद 34 केसेस सामने आए हैं, जिसके बाद इस्लामाबाद में मजमूई तौर पर ओमिक्रॉन से मुतासरा मरीजों की तादाद 100 तक जा पहुंची है। लाहौर में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान ओमिक्रॉन के 28 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जिसके बाद शहर में मजमूई केसेस की तादाद जो है वो 77 हो चुकी है। आज होने वाले एनसीओसी के इजलास में ये बात सामने आई कि ओमिक्रॉन के बायस कोरोना वायरस की 5वीं लहर तेजी से फैल रही है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक कोरोना वायरस से गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 708 नए केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि 7 करोड़ से ज्यादा अफराद मुकम्मल तौर पर वैक्सीनेटेड हो चुके हैं। पाकिस्तान में रोजाना की बुनियाद पर किए गए कोरोना टेस्ट की तादाद तकरीबन 35 से 40 हज़ार है, और अगर टेस्ट की तादाद को मजीद बढ़ाया जाए तो कोरोना केसेस में मजीद इजाफा भी सामने आ सकता है। गुज़श्ता दिनों में एनसीओसी मुल्क में 5वीं लहर के हवाले से खबरदार किया था एनसीओसी ने, मगर सूरत हाल यकसर उलट है। जहां दुनिया ओमिक्रॉन के खतरे के बायस एक बार फिर से पाबंदियां लगाने का सोच रही है, तो हम लापरवाही का मुजाहरा आखिर क्यों कर रहे हैं? इस वक्त कोरोना फैलने की शरह में मुसलसल इजाफा कराची और सिंध में हो रहा है। क्या वजह है कि सिंध हुकूमत इस हवाले से कोई सख्त पॉलिसी नहीं अपना रही है, और अगर ये बहुत तेजी के साथ फैल रहा है तो फिर इसको किस तरीके से जो है निपटा जा सकता है इससे, या फिर ये वायरस कितना खतरनाक हो सकता है, इसके ऊपर भी हमें जो है वो बात करनी है। पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए हेल्थ सिंध कासिम सोमरू साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, और इसके अलावा डॉक्टर जावेद हयात साहब जो कि वैसे तो कंसल्टेंट पल्मोनोलॉजिस्ट हैं, लेकिन वो डायरेक्टर भी रहे हैं कोरोना केयर के एट PKLI, और बड़े करीब से उन मरीजों को वो डील करते रहे हैं और वो देखते रहे हैं म्यूटेशंस को भी ऑब्वियसली जो होती रही हैं, जो मरीज आते रहे हैं, जो अलामात उनमें जाहिर होती रही हैं, और जिस तरीके से इलाज होता रहा है। और इसके अलावा मेंबर हैं कोरोना एक्सपर्ट एडवाइजरी ग्रुप CH के, ये पंजाब गवर्नमेंट का एक ग्रुप जो है वो बनाया गया। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। डॉक्टर साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी। डॉक्टर साहब, एक बड़ी तेजी के साथ कहा जा रहा है कि ओमिक्रॉन जो है वो फैल रहा है, और अगर उस तरह से कियोस नहीं है इस वक्त तो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि शायद कुछ हफ्तों में ये बढ़ सकता है। किस तरीके से जो है वो अब हम इसके फैलाव को रोक सकते हैं, क्योंकि आपने भी यकीनन नोटिस किया होगा और हम सबके इल्म में है कि लोगों का शायद एक डर या खौफ कोरोना को लेकर अब कम हो गया है। हम मार्केट्स में भी जब बाहर निकलते हैं तो मास्क की पाबंदी नहीं की जाती, SOPs पर अमल नहीं किया जाता। मुझे ये बताएगा कि किस कदर मुहलिक हो सकता है ओमिक्रॉन? म्यूटेशन का जी हाँ, ओमिक्रॉन इस वक्त पूरी दुनिया में फैल चुका है, और 110 ममालिक से ज़्यादा इसकी जो है ना इससे इफेक्ट हुए हैं। और इनफैक्ट अभी ओमिक्रॉन डेल्टा वायरस से भी ज़्यादा डोमिनेंट वायरस बन जाएगा, इस पे तो कोई शक नहीं है। और हमारे यहाँ भी अभी केसेस रिसेंटली फर्स्ट केस 13 दिसंबर को रिपोर्ट हुआ था कराची में, और उसके बाद इनके केसेस की तादाद बढ़ रही है, जैसे आपने उसकी तरफ इशारा भी किया। तो केसेस तो बढ़ेंगे, ये डेल्टा को रिप्लेस भी कर सकता है और डोमिनेंट। अच्छा, डेल्टा के साथ एक कंपैरिजन भी डॉक्टर साहब इसका किया जाता है, डेल्टा से ज्यादा मौलिक है ओमिक्रॉन, क्या समझ पाए हैं अभी तक एक्सपर्ट्स इसे? ओमिक्रॉन 24 नवंबर को इसका पहला केस रिपोर्ट हुआ, तो अब हमारे पास तकरीबन 6 हफ्ते का इसका वो डाटा मौजूद है, दुनिया भर से रिपोर्ट हो रहा है। और ये जो है इसके 2 मेजर डिफरेंसेस, इसकी ट्रांसमिशन ज़्यादा है। अच्छा। इसकी बहुत ज़्यादा ट्रांसमिशन है, एक शख्स से दूसरे शख्स को मुंतकिल होता है, लेकिन इसकी जो उतनी ख़तरनाक ये बीमारी नहीं है जो डेल्टा है।
अभी तक जो 6 हफ्ते का डाटा है उसमें हॉस्पिटल बहुत कम लोग हैं ओमिक्रॉन की वजह से। जो दाखिल हुए थे हॉस्पिटल के अंदर उनके भी मॉडरेट डिजीज थी, और तीसरा उनकी जो मॉर्टेलिटी थी वो कहीं कम है, 10 गुना कम है डेल्टा वायरस से। तो ये तो अभी तक ये जो डाटा बड़ा क्लियरली बताता है। फिर इसके सिम्टम्स भी थोड़े से उससे मुख्तलिफ हैं। अच्छा, मुख्तलिफ हैं। इसमें वो सांस की जी हाँ, इसमें जो डेल्टा के जो ज़्यादा सिम्टम थे उसमें कहते हैं कि आपकी जो सूंघने की हिस्सा है वो मुतासर होती थी, और जो टेस्ट थी आपकी वो मुतासर होती थी। इसमें वो कतई तौर पे नहीं। उसमें ज़्यादा बुखार होता था, इसमें बुखार कम होता है। इसमें जो सांस की तकलीफ है वो उससे कहीं कम होती है, और इसमें जो लंग्स यानी माइल्ड है, सिम्टम्स इसके माइल्ड हैं। ठीक है डॉक्टर साहब, साथ ही रहेगा पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए हेल्थ सिंध कासिम सुमरू साहब भी हमारे साथ मौजूद है। कासिम सुमरू साहब, ये एक राइज जो हम देख रहे हैं सिंध में, स्पेसिफिकली कराची में हम देख रहे हैं कि 403 केसेस सिंध में है, तो उनमें से सिर्फ 321 जो हैं अब वो कराची में हैं। क्या वजूहात सामने आ रही हैं? कहा जा रहा है कि SOPs पर उस तरह से अमल दरामद नहीं हो रहा, या फिर वैक्सीनेशन का ना होना उस तरीके से। 40% अभी कराची जो है वो वैक्सीनेट हो सका है, वो भी एक वजह हो सकती है इसकी। शुक्रिया आपका। देखें, पहली बात तो ये समझनी है कि ओमिक्रॉन को सिंध में या कि पाकिस्तान के किसी इलाके से तो नहीं आया है। ये यकीनन हम बाहर से लोग जो आए हैं उन्हीं के थ्रू आया है। जैसे आपने ख़ुद कहा कि कराची या हैदराबाद या अपना लाहौर या फिर इस्लामाबाद में जिन एरियाज़ में इनकी जो प्रेवलेंस ज़्यादा है उसकी सबसे बड़ी रीज़न ये है कि हमारे पास इंटरनेशनल फ़्लाइट्स ज़्यादा आई हैं। जब फ़्लाइट्स आती हैं तो जो एयरपोर्ट्स हैं वो हमारे जो फेडरल इदारे हैं उनके कंट्रोल में, जहाँ पर उनकी प्रॉपरली एंटीजन टेस्ट होता है और वहाँ से वो लोग वापस आते हैं। जो लोग हमारे पास C कैटेगरी में डिक्लेयर्ड हैं वहाँ उनको हम क्वारंटीन करते हैं, और फिर दूसरे जो बाकी लोग हैं वो अपने अपने घरों को जाते हैं इन टर्म्स ऑफ नेगेटिविटी। बट अभी एक राइज नजर तो आ रहा है ना कासिम सुमरू साहब, कोई इन्फेक्ट उसको किस तरह से आप डील करेंगे आप? जी मैं आपको अर्ज करता चलूँ कि देखें, हमारे पास जो इसका स्टैंडर्ड प्रोसीजर एक ही है ना कि आप मास्क पहन लें, वैक्सीन अगर नहीं लगवाई तो आज भी लगवा लें। लेकिन ये सारा कुछ जो है वो हमने और आपने सबने मिल के लोगों को अपने आप को इस बात के लिए रियलाइज़ करना पड़ेगा कि अभी तक हम जो है वो कोरोना अब 2.5 साल, अब तीसरे साल में हम दाखिल हो गए हैं। तीसरे साल के बाद भी अगर हम ये बात ना सीखें कि हमें उसको किस तरह से डील करना है तो बड़ा अनफॉर्चुनेट होगा। आपकी मीडिया ने बहुत ज़बरदस्त रोल प्ले किया है, हमने अपने तौर पर बड़ी कोशिश की है, गवर्नमेंट्स ने, ऑल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हो, फेडरल गवर्नमेंट हो, उन्होंने, डॉक्टर्स ने, हर सोसाइटी के वो बाशऊर लोगों ने अपना अपना रोल प्ले किया है। लेकिन हमें आज भी ये बात समझने की ज़रूरत है कि दीज आर, अब हम अगर ये बात ना सोचें कि खुदा ना खास्ता मेरे इन्फेक्ट होने से मेरे फैमिली है वो इन्फेक्ट हो सकती है, मेरे घर के जो बाकी अफराद इन्फेक्ट हो सकते हैं, मेरा मोहल्ला, मेरा शहर, मेरा सूबा, मेरा मुल्क इन्फेक्ट हो सकता है, तो हमें उसके लिए जितनी पॉसिबल मेजर्स अपने तौर पर अगर डिसिप्लिन करने के लिए लेने चाहिए वो हमें ज़रूर लेने चाहिए। और दूसरी इम्पॉर्टेंट बात है, देखें इस वक्त ये शादियों का सीज़न चल रहा है, अगर आप बाहर से लोग आए और बाहर से लोग, बहुत सारे लोग इन शादियों की वजह से आए, तो जब वो लोग यहाँ आए तो दे आर नॉट टेकिंग केयर कि वो खुद अपने आप को क्वारंटीन कर लें, 3 दिन देखें, खुदा न खासा सिम्टम है, PCR करवा लें, लेकिन वो बजाय वो शादियों में चले जाते हैं। और these are the things that you know, ये इसमें लेकिन अगर सूरत हाल काबू से बाहर होती है सुमरू साहब, तो किस किस्म की पाबंदियां एक्सपेक्ट की जाएं? क्या लॉकडाउन की तरफ जा सकती है हुकूमत? किस किस्म की पाबंदियां लग सकती हैं? देखें, हमने अभी भी जहाँ कराची में एक ऐसा एरिया है जहाँ पर इस किस्म की हुई है, तो वहाँ पर हमने माइक्रो लॉकडाउन लगाया है। अभी भी कराची के अंदर एक छोटे से एरिया में हमने लगाया है, बिकॉज वहाँ पर बहुत ज़्यादा केसेस थे। लेकिन मेरी आपके थ्रू अपने पाकिस्तान के भाइयों से ठीक है कासिम सोनू साहब, ठीक है। मैं क्विकली एक पॉइंट डॉक्टर साहब से भी लेना चाह रही हूँ, बिकॉज डॉक्टर साहब अभी आपने कहा कि इसके सिम्टम्स थोड़े माइल्ड होते हैं। मैं नहीं चाहती कि कोई गलत मैसेज जो है, लोग फिर उस चीज़ को ही ना बहुत लाइट लेना शुरू कर देते हैं या माइल्ड लेना शुरू कर देते हैं। सिम्टम्स माइल्ड हैं, लेकिन मेरा ख्याल है SOPs पर तो उसी तरह से अमल दरामद करना पड़ेगा, और हमें मतलब इसके फैलाव को रोकने की भी ज़रूरत है। क्या आप सजेस्ट करेंगे या क्या आप जो है वो मशवरा देंगे आवाम को, पब्लिक को, किस
किस तरीके से जो है वो इससे बचा जा सकता है? क्या वही तमाम एहतियातें हैं जो डेल्टा के लिए या दूसरे